گل کرتا ہے ماں باپ بڑے ماں باپ بڑے انمول ماں باپ بڑے انمول ماں باپ بڑے انمول اللہ اکبر اللہ حکم خدا ہے ان کو کبھی حکم خدا ہے ان کو کبھی تو اف تک بھی نہ بول ماں باپ خدمت کرتے رہنا اور دبانا پاؤ اور کسی رشتے سے اور کسی کا پیار کبھی نہ تول ماں باپ بڑے انمول ہے ماں باپ بڑے انمول اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا ایک گل اور دوسری گل تے غور کرنا حضرات جی بکارے بھی گل پلے نال بن کے لے جا کچی گل نہیں کرانگا پکی گل ہے جدو شادی داوے گھر کتھے وے اوکھیاں پتہ لگا فلاں دروازہ اسماعیل سے دروازے تے دستک دیتی گئے اگے جناب اسماعیل گھر اندر کوئی نہیں آواز آئی مم بالباب کون دروازہ کھٹکھٹان والا کہ کوئی نہ بولی گے اللہ اکبر اللہ کونوں کتھوں آئے ہو کنوں ملنا ہے فرمایا بیٹا میں اسماعیل نو ملن واسطے آیا ہاں اسماعیل نو ملنا چاہنا ہاں اگوں نے نہیں پوچھا تسی کون ہو کئی قربانیاں ہو دیاں ہی جتیاں نے انہاں نو جڑا نا ہر بیڑے ہی انہاں دا میٹر پھرے ہی ہوتا ہے اللہ اکبر اللہ نہیں پوچھا کون ہو کتھوں آنا اللہ جی اسماعیل کرے کوئی نہیں کہنے خرے کتھے کہنے قدم آنگے خرے قدم آنگے کرتے کینے خرے کی کر دینے تو اللہ گزارا کیویں ہوتا ہے خرے کیویں ہوتا ہے ہر گلتا جواب ہی پٹھا جناب اسماعیل جناب ابراہیم فرما دینے بیٹا گل سن جدو اسماعیل گھر آوے ایک تن میرا سلام کہنا ہے تے نالنو کہنا ہے تیری دہلیز ٹھیک نہیں دہلیز سمجھ کہنا بھی دہلیز تو مراد کی ہے اللہ اکبر اللہ دہلیز بدل دینی ہے دہلیز ٹھیک نہیں حضرت ابراہیم شام تا ٹائم ہے جناب اسماعیل علیہ السلام آئے جدو گلی وچ داخل ہوئے ابے دی خوشبو آن لگ وفادار بچیاں نو ماں باپ وچوں ایک خوشبو آندی ہے اینج جدو گلی وچ داخل ہوئے نا تے کی کہندے نے اے تے خوشبو ابے دی آپ دی اے تے خوشبو میرے ابے دی جاپ دی رتنو تانگ ایسی ملنے دی باپ دی کارے اوندے تے پوچھ دے دسو ہستی کوئی آئی یا ماپیاں دی خوشبو اللہ وکری بنائیا پر اوندیے اس نو جس دے دل دی صفائیا کون آیا سی گھر اندر وہ کہتی ہے ایک بابا جایا سی گھر اندر کی کہنگا سی آگے تو آٹا پوچھتا سی تے پھر تو کی آکھیا میں آکھیا ہوں گئے ہوئے نے انہیں پوچھا کتھے گئے میں آکھیا خرے کتھے گئے قدمان گئے میں آکھیا خرے قدمان گئے گل کہہ گیا ہوئے ہاں ہاں ایک سلام کہہ گیا ہے ایک پیغام کہہ گیا ہے پیغام کیے آخر پیغام دے گیا ہے کہہ دے بھی تیرے گھر دی دلیل ٹھیک نہیں دلیل بدل ہے
जनाब इस्माइल फरमाते ने जानी बद नसीबे तेरे कोलों रब दे यार दा कदर ही नहीं कीता गया तेनू पता नहीं तेरे दरवाजे ते कौन आया तेरे दरवाजे ते रब दा खलील आया मेरा बाप आया ते जे तू मेरे बाप दी कदर नहीं कर सकदी ते दस मैं तेनू खरे रख के की करना है इंज करना इथों कदम पिछा चुक के ते निकल जा मेरे घरों बाहर चली जा मैं ऐसी औरत अपने घर विच नहीं रखना चाहता जिहड़ी औरत मेरे बाबे दी इज्जत ना कर सके कादी बीवी है वो जिहड़ी अपने जनाब ससुर दी इज्जत ना कर सके अल्लाह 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 तुर जा निकल जा घरों बाहर निकल जा मैं नहीं तेनू रखना घर अंदर क्योंकि इस वास्ते तू मेरे अब्बे नू पसंद नहीं ते जेड़ी मेरे अब्बे नू पसंद नहीं मैनू भी बोलो हाँ जेड़ी मेरे अब्बे नू पसंद नहीं मैनू भी मैनू उदों दी गल है जदों यूनिवर्सिटियां नहीं सन होंदियां ये उस वक्त की बात है जब यूनिवर्सिटी नहीं हुआ करती थी जब कॉलेज नहीं हुआ करते थे जब लोग मैथ नहीं पढ़ा करते थे जब बायोलॉजी का दौर नहीं था और जब ये कुछ नहीं था जब अपने आप को लोग ग्रेजुएट नहीं कहा करते थे उस वक्त का बच्चा कहता है अगर मेरे बाप को पसंद नहीं तो मुझे भी पसंद नहीं आज कॉलेज का पढ़ा हुआ कहता है अब्बा जी तुहानू पसंद होवे ना होवे मैनू ते पसंद है ना तुहानू चंगी लगे ना लगे मेरे ते दिल दी गुरु बने ना अब्बा जी तुहानू पसंद आवे ना आवे मेरे दिल दी ते ठंडी हवा है ना ये कॉलेज पढ़िया दा हाल है ये यूनिवर्सिटी पढ़िया दा हाल है अल्लाह अल्लाह फरमाया मेरे घरों निकल जा इथों ना मैं जिम्मेदार बंदा दे जिम्मेदार बंदा गल कर रहा इस हदीस तो उलमा ने मसला कढ़िया कि अगर तेरा बाप कह दे ना कि अपनी बीवी नू तलाक दे दे ते तेनू तलाक दे देनी चाहिए क्योंकि हजरत इब्राहिम ने आख्या सीधा लफज नहीं आख्या सीधा नहीं आख्या कि अपनी बीवी नू तलाक दे दे बल्कि इशारा तन आख्या कि घर की तहलील बदलते हजरत इस्माइल ने तलाक दे दी अल्लाह अकबर ला हुण थोड़ा गल वक्त गुजरिया दौर गुजरिया जनाबे इस्माइल ने नवा निकाह कर लिया नवी शादी कर ली होर बीवी लै करके आंदी अल्लाह हज़रत इब्राहिम दा फिर दिल कर पिया मैं अपने पुत्र नूं मिलिया वां अपने बच्चे नूं मिलिया वां आए जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर दा ते अगे पता सी दरवाजे ते पहुंचे दरवाजा खटखटाया इत्तेफाक के जनाब इस्माइल फिर घरे मौजूद कोई नहीं अंदरों आवाज आई हया नाल बीबी बोली के मम बिल बाब कौन दरवाजा खटखटाण वाला फरमाया बेटा मैं इस्माइल नू मिलना चाहना वा ओए बाबियो गल सुनिया जी जरा अल्लाह अल्लाह मैं इस्माइल नू मिलना चाहना वा ते फरमाया बाबा जी तुसी बैठ जाओ ना तुसी ठहर जाओ ना तुसी सवारी तो पका देनिया मैं चाह पिया देनिया देहाती बोले मैं लस्सी बना देनिया मैं सोनी दी शक्कर पा के सत्तू तैयार कर देनिया तुसी बैठ जाओ खाना खा लो सत्तू पी लो लस्सी पी लो पानी पी लो तुहाडे पीदियां पीदियां इस्माइल आ जान गए बल्कि मैं देख किताब अंदर पढ़िया है अगो कहंदी है बाबा जी ऐ सफर करके तुहाडी दाढ़ी विच मिट्टी पई है बह जाओ मैं तुहाडी दाढ़ी धो देनिया मैं तुहाडे सिर दे वाल धो देनिया ईमान नाल दसो ना बाबे दा दिल ठरिया होएगा कि नहीं ठरिया होएगा नौजवानों असी समझने साडे मां बाप साडे पैसियां दे भुखे ने अल्लाह दी कसम मां बाप पैसियां दे भुखे नहीं होंदे असी समझने अगर मेरी 50,000 रुपया तनख्वाह है ते ऐसा ना होए मेरा आपा 50,000 मेरे को ले जाए अक्सर लोग शहर वसदे ने ना ते जे बाप बेचारा चला ही जाए पिंडों चल रात रहना बीवी आपस बह के गल्लां करदे ने आपा आया है पैसे लैन आया होएगा आया है पैसे लैन आया होएगा कमलियां जिहियां गल्लां न करया कर मां बाप पैसियां दे भुखे
भुखे नहीं होते, मां बाप तेरिया मुस्कुराहटां दे भुखे ने। अपनी अम्मी नूं पैसिਆਂ दा भुखा ना आखिया कर, बल्कि अपनी मां दे सामने हंस के बोल लिया कर। तेरे हासे ते तेरी मां कई साल जी सकती है। अल्लाह अकबर अल्लाह। बाबे दा दिल राजी हो गया, हजरत इब्राहिम दा दिल राजी हो गया। फरमाया शाबाश पुत्र, बड़ियां सोहणियां गल्लां ते बड़े सोहणे विचार ने। पुत्र ए ते दसो ना तुहाडा गुजारा किवें पिया हुंदा है, किवें तुहाडा गुजर बसर पिया हुंदा है। ते उन्हें कोई जवाब अंदर आखिया, लोकी खावण अनाज असी मुर्गे उड़ान दे, अल्लाह दे इनाम गिनती विच नहीं आमदे। बाबा जी लोकी रोटियां खाते ने, असी बोटियां खाने। हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल शिकार करते ने, शाम शिकार लैके आते ने, असी भुन भुन के गोश्त खाने। वो भावें ना भी खाते हो, एक बारी बाबे का दिल ते राजी कर दिता है ना, एक बारी अल्लाह का शुक्रिया अदा कर दिता है ना। अगर पर्दे दे विच बैठण वालियां मेरियां मावां बहनां सुन रही ने ते मेरियो बहनों गल पुछदे ने कौन है सी घर अंदर, देखो कर्मा वाली की कहती है। एक बुढ़ा जिया बाबा दाढ़ी लाल हिनाथ, हिना मना मेहंदी। एक बुढ़ा जिया बाबा दाढ़ी लाल हिनाथी, हस हस गल्लां करदा नाल हयाथी। अल्लाह ना की पुछ दियो। एक बुढ़ा जब बाबा आया है, कद बड़ा प्यारा है, रंगत बड़ी प्यारी है, ते दाढ़ी नूं मेहंदी लाई होई सो हया नाल गल्लां करदा। मेरे कोल पुछया, मैं आखिया ना आखिया, मैं आखिया अच्छा जांदियां जांदियां को पैगाम दिता होवे। पैगाम दे करके गए, दलीद ना बदली, दलीद बिल्कुल ठीक है, दलीद बदलन दी लोड़ कोई नहीं। ते जनाब इस्माइल दे लबां ते मुस्कुराहट आ गई है, मुस्कुरान लग पैने। फरमाते ने निकरमा वाली तेनू मुबारक होवे, तेनू मुबारक होवे। उन्हें आखा कादी मुबारक है, आखे जिहड़ा बाबा आया सी ओ बाबा आम नहीं, रब दा खलील सी, मेरा बाप सी इब्राहिम सी। ओ तेनू पसंद कर गया है, ते जेड़ी मेरे बाबे नू पसंद है ओ मैनू भी पसंद है, जेड़ी मेरे आपे नू पसंद है मैनू भी पसंद है। नौजवानों आखिरी पैगाम देना चाहना, हाथ बन के देना चाहना, भज के शादियां ना करया करो, नस के ब्याह ना करया करो। मेरियो बहनों कंधा टप के ते दौड़ के शादियां ना करया करो, अपने बाप के सिर विच खे ना पाया कर। मेरी बहना इंज दे काम ना करया कर। मैं एक गल ते दसना, तेरा बाप तेरा दुश्मन कदों दा बन गया है। एक घंटा पैकेज ला के जिहड़ा फोन ते तेरे नाल गल करे ओनू मुखलस समझनी है, ते जिन्हें 20 साल तो दिहाड़ियां करके तेनू पालिया है वो दुश्मन क्यों समझनी है? तू समझनी है शायद तू मुखलस है जिहड़ा एक घंटा पैकेज ला के मेरे नाल गल करदा है। ना नहीं मेरे बहनों मुखलस नहीं, मुखलस तेरा बाप है जिहड़ा सिर ते पत्थर चुक के दिहाड़ियां करके तेनू पालदा है। मुखलस तेरी मां है जिहदे हत्थां दे विचों अजे तक तेरे पिशाब दीयां गंदियां बदबूआं पईयां दियां ने। अल्लाह दा वास्ता ही घरों नस के ब्याह ना करावी, अल्लाह दा वास्ता ही घरों भज के ब्याह ना करवावी। अपने बाप दी पगड़ी नूं दागदार ना करी। धीआं भैणां दा काम भजना नहीं हुंदा, धीआं ध्यानियां भजदियां चंगियां नहीं लगदियां। रात दियां तरीकियां च जाना ते चोरां दा काम है, गद्दा टपड़ा ते डकैतां दा काम है। धीआं प्याणियां डोली च बह के जांदियां ने, शफकत नाल जांदियां ने, बाप दे कोलों प्यार लैके जांदियां ने। फरमाया गल सुनना, जेड़ी मेरे बाबे नूं पसंद है मैनू भी पसंद है, जेड़ी मेरे अब्बे नूं पसंद है मैनू भी पसंद है। रख ले बीवी, गल मुकन लगी है, टक लगन लगा। हर बंदा तवज्जो मेरे वाल करे, मैं गल मुकान लगा, तुहानू किसी नतीजे ते पहुंचाण लगा वां। ए फरमाया जेड़ी मेरे बाबे नूं पसंद है बोलो
مینوں بھی سارے بولو جڑی میرے بابے نو پسند ہے مینوں بھی پسند ہے ایدہ ہن نتیجہ کی نکلیا کھولو کتاباں پوچھو علماء کرام کرو حدیث کھولو تاریخ کھولو مطالعہ کرو تو پتہ لگ جائے گا اے جڑی بیوی جناب اسماعیل دے گھر وچ آئی ہے جڑی حضرت ابراہیم نے پسند کی ہے رب دے ابراہیم پیغمبر نے اپنے گھر وچ جناب اسماعیل نے رکھی ہے اے دے وچ اولاد ہوئی پھر اگے اولاد ہوئی اللہ تعالیٰ نے اس عورت دی لڑی وچوں محمد الرسول اللہ نو پیدا کیتا ہے در یتیم پیدا ہوئے اس لڑی بچو اس جوڑے بچو جس جوڑے دے بارے آکھیا اسماعیل نے جیڑی میرے باپ نو پسند ہے مینوں بھی پسند شادی اپنے باپ دی پسند دی کر شریعت وچ 2 دی بھی اجازت ہے 3 دی بھی اجازت ہے اپنے ماں باپ نو ناراض نہ کر لو جی ایک باری کرنی ہوندی ہے کیڑا بار بار کرنی پھر کر لویں کیڑی گل لیکن ماں باپ نو ناراض نہ کر شادی ماں باپ دی رضامندی دی کر جتھے ماں باپ کہن اوتھے کہہ دے ابا جی ایتھے جتھے تسی راضی ہو اوتھے میں تہاڈا پتر راضی ہاں انج نہ آکھیا کر ابا جی زندگی میں گزارنی ہے تسی تے نہیں گزارنی بس کمڑیا تو تے ہجے گزارنی ہے تیرے باپ نے گزار لئی جڑا تجربہ تیرے باپ دا تیرا نہیں ہو سکتا اللہ اکبر اللہ اس واسطے ماں باپ دی عزت کرو قدر کرو جاندے آخری پیغام سن لو اللہ جب تو پیدا ہوا کتنا مجبور تھا وہ جب تو پیدا ہوا کتنا مجبور تھا یہ جہاں تیری سوچوں سے بھی دور تھا ہاتھ پاؤں بھی تب تیرے اپنے نہ تھے تیری آنکھوں میں دنیا کے سپنے نہ تھے تجھ کو چلنا سکھایا تھا ماں نے تیری تجھ کو دل میں بسایا تھا ماں نے تیری ماں کے سائے میں پروان چڑھنے لگا وقت کے ساتھ قد تیرا بڑھنے لگا دھیرے دھیرے تو کڑیل جوان ہو گیا تجھ پہ سارا جہاں مہرباں ہو گیا زور بازو پہ تو بات کرنے لگا خود سنبھلنے لگا خود سبرنے لگا ایک دن ایک حسینہ تجھے بھاگ آئی بن کے دلخن وہ پھر تیرے گھر آ گئی فرد اپنے سے تو دور ہونے لگا پیچھے نفرت کا خود ہی تو بونے لگا پھر تو ماں باپ کو بھی بلانے لگا تیر باتوں کے پھر تو چلانے لگا مدتیں ہو گئی آج بوڑھا ہے تو مدتیں ہو گئی آج بوڑھا ہے تو جو پڑا ٹوٹی کھٹیا میں کوڑا ہے تو تیرے بچے بھی اب تجھ سے ڈرتے نہیں نفرتیں ہیں محبت وہ کرتے نہیں موت مانگے تجھے موت آتی نہیں ماں کی صورت نگاہوں سے جاتی نہیں موت آئے گی تجھ کو مگر وقت پر بن کی جائے گی تیری قبر وقت پر قدر ماں باپ کی گر کوئی جان لے قدر ماں باپ کی گر کوئی جان لے اپنی جنت کو دنیا میں پہچان لے پھر لیتا رہے وہ بڑوں کی دعا اس کا دونوں جہانوں میں حامی خدا یاد رکھنا تم عابد کی اس بات کو بھول جانا نہ رحمت کی برسات کو وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعائے خیر کر لو ایک چھوٹی جوڑ سنا وقت تھوڑا ہے ٹائم تھوڑا ہے ایک ہے جی اب 15 منٹ پہنے جی 50 منٹ تے جی
50 ਮਿੰਟ ਦਾ ਹੋਣਾ ਅਜੇ ਪੈ ਨੇ 15 مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں میں اڑتا ہی تنوں بلایا نہیں ہون تھوڑی تسی بولنا ہے اجرا لفظ اچھے ہیں نا اچھے ہیں تسی کہنا ایک منٹ اور نہیں ایک منٹ کر صاحب جنہوں نے فرمائش تے آئے ان دی فرمائش تے ایک نظم سنا دو سونی دی کیڑی دسو دسو جیڑی کہو کہ سنا آئے جو بیٹھے ہیں تسی مشورہ کر لو کوئی گل تسی مشورہ کر لو اسی روزہ کھول لگی ہے قاری صاحب وہی تو بولتے رہی یار ہاں بے اولادیں واسطے دعا کرنی انشاءاللہ چلو یا چلو ٹھیک میں جو نہیں پڑھ رہے ہیں صحیح پڑھ مدینے کے در و دیوار اور بازار آنکھوں اچھے ہیں سارے آنکھوں اچھے ہیں مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں گلوں کے تو ہیں کیا کہنے وہاں کے خار اچھے ہیں گلوں کے تو ہیں کیا کہنے وہاں کے خار اچھے ہیں اور توجہ کرنا قدم رکھے قدم رکھے جہاں پر ہے میرے محبوب مدنی نے زمانے کے محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں زمانے کے محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں ٹائم میں کیا تھوڑا چلو دو اشعار پڑھ دینے ہیں میں بندے پہلے کرونے تو ڈرے پہ یہ کہتے ہیں کرونے والی سنا دے چلو ساڑیاں نافرمانیاں دیکھو کیسا دن بخایا ہے ساڑیاں نافرمانیاں دیکھو کیسا دن بخایا ہے ساڑھے تے ساڑھا رب نرادے تائیں کرونا آیا ہے ساڑیاں نافرمانیاں دیکھو سارے کہندے نے اس مرض دی کوئی نہیں دوائیے سارے کہندے نے اس مرض دی کوئی نہیں دوائیے سارے ملکائیں سے گل دی پائی ہوئی دعائیے سارے رب دے اگے جھک جاؤ سب تو بڑی دعائی سارے رب دے در تے جھک جاؤ سونے آقا نے فرمایا ہے ساتھ تے ساڑھا رب نراد تائیں کرونا آیا ہے ساڑیاں نا فرمایا